हिपोक्रेसी की भी सीमा होती है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जिस वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा था कि झूठ की भी सीमा होती है, आज वो खुद उस सीमा को फलांग गए हैं। राजस्थान के जालूर में उन्होंने इतवार के रोज़ और अलीगढ़ में पीर के दिन इंतखाबी जलसे आम में जो तकरीर की, उसे अगर झूठ का पहाड़ कहा जाए तो कतई मुबालगा नहीं होगा। झूठ का पहाड़ के अलावा उनकी तकरीर अफसोसनाक और शर्मनाक भी थी। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने जो कहा, मुलाहजा करें। देंगे। और पहले जब उनकी सरकार थी, उन्होंने कहा था कि देश की संपत्ति पर पहला अधिकार मुसलमानों का है। इसका मतलब ये संपत्ति इकट्ठी करके किसको बांटेंगे? जिनके ज्यादा बच्चे हैं उनको बांटेंगे। घुसपैठियों को बांटेंगे। क्या आपकी मेहनत की कमाई का पैसा घुसपैठियों को दिया जाएगा? आपको मंजूर है? ये कांग्रेस का मैनिफेस्टो कह रहा है कि वो माताओं बहनों का सोने का हिसाब करेंगे, उसकी जड़ती करेंगे, जानकारी लेंगे और फिर उस संपत्ति को बांट देंगे। और उनको बांटेंगे जिनको मनमोहन सिंह जी की सरकार ने कहा था कि संपत्ति पर पहला अधिकार मुसलमानों का है। भाइयों बहनों, ये अर्बन नक्सल की सोच, मेरी माताओं बहनों, ये आपका मंगल सूत्र भी बचने नहीं देंगे। यहां तक जाएंगे, मैं कहने आया। हम घुसपैठी नहीं हैं, हम इस मुल्क के बाशिंदे हैं। ये मुल्क हमारा था, हमारा है, हमारा रहेगा। कोई पैदा नहीं हुआ हमको निकालने वाला। हम इस मुल्क के थे, हैं और रहेंगे। अगर कांग्रेस पार्टी हुकूमत में आती है तो वो लोगों की जायदाद, ज़मीन और सोना मुसलमानों में बांट देगी। क्या आप इस घुसपैठिए करने वालों के साथ अपनी मेहनत बांटने पर राजी होंगे? ये बयान क्या मुल्क के वजीर आज़म की ज़ुबान पर जचता है? क्या किसी भी मुल्क का कोई हुक्मरान अपने मुल्क के किसी भी फ़िरक़े के ख़िलाफ़ ऐसी ज़बान इस्तेमाल कर सकता है? और अहम बात तो यह है कि जो कुछ कहा गया वो बेसबूत था। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को कांग्रेस के सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने चैलेंज किया है कि वो मंशूर में दिखा दें कि कांग्रेस ने लोगों की मेहनत की कमाई मुसलमानों में तकसीम करने का वादा किया है। खड़गे के इस चैलेंज को कबूल करने के लिए मोदी तैयार नहीं है, क्योंकि कांग्रेस के मंशूर में ऐसा कोई वादा शामिल ही नहीं है। मंशूर तो दूर की बात, किसी भी कांग्रेसी की ज़ुबान से ऐसा कोई वादा निकला ही नहीं है। गोया कि ये मुल्क के वज़ीर आज़म ने झूठ बोला, दरोग गोई की। क्या मुल्क का वज़ीर आज़म झूठ बोल सकता है? गरीब को सिर्फ सपने दिखाओ, झूठ बोलो, उसे आपस में लड़ाओ और राज करो। वाह मोदी जी, वाह वाह। इस सवाल का जवाब हर कोई नफ़ी में ही देगा, लेकिन मोदी झूठ बोल रहे हैं। अपने बयान में उन्होंने कांग्रेस के साबिक वज़ीर आज़म मनमोहन सिंह के एक बयान का भी हवाला दिया है कि वज़ीर आज़म रहते हुए उन्होंने ये ऐलान किया था कि अक़लियतों को मुल्की व मसाइल में तरजीही तौर पर हिस्सेदारी मिलनी चाहिए। सवाल यह है कि अगर मनमोहन सिंह ने मज़कूरा बात कही भी थी तो मोदी की तरह कोई झूठ तो नहीं बोला था, बल्कि मुल्क के वसाइल में मुसलमानों के हिस्से की साझेदारी की बात की थी। और अपने किसी भी शहरी को, चाहे वो जिस ज़ात और मज़हब का हो, हुकूमत वो वसाइल से महरूम नहीं कर सकती। मोदी और मनमोहन सिंह की बात में ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। मनमोहन सिंह मुल्क के वसाइल में हिस्सा देने की बात करते थे, जिससे इस मुल्क की सबसे बड़ी अक्सरियत महरूम थी। और मोदी एक इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि कांग्रेस दूसरों की ज़मीन, जायदाद और सोना छीन कर मुसलमानों में तकसीम कर देगी। क्या कोई इस बात को मान सकता है? अफसोस यही है कि मोदी का झूठ कुछ लोग मानते हैं और मोदी ये चाहते हैं कि उनका ये झूठ कुछ लोग नहीं, सभी लोग मान लें। लेकिन इस झूठ को मानने के बजाय लोगों ने उनके बयान की मजम्मत की है, उन पर जगह जगह नुक्ताचीनियाँ की गई हैं। बात सिर्फ इस झूठ की और हिपोक्रेसी की नहीं है, उन्होंने मुसलमानों को घुसपैठिया भी करार दे दिया है। इस मुल्क में जो मुसलमान बंटवारे के बाद रहे
وہ بائی چوائس رہے. انہوں نے پاکستان جانا پسند نہیں کیا. وہ اس ملک کے حقیقی باشندے تھے اور حقیقی باشندے کے طور پر اس ملک میں رہنا پسند کیا. وہ نہ کبھی گھسپیٹیے تھے اور نہ گھسپیٹ کر کے ہندوستان میں کبھی داخل ہوئے تھے. مسلمانوں پر گھسپیٹیے کا الزام انتہائی افسوسناک، شرمناک اور قابل مذمت ہے. وزیر اعظم نے مسلمانوں پر اپنی آبادی بڑھانے کا بھی الزام عائد کیا ہے، چونکہ سچ مختلف سروے کے ذریعے سامنے آ چکا ہے کہ مسلمانوں میں آبادی کا تناسب گھٹا ہے. الیکشن کے اس موقع پر جبکہ انتخابی ضابطۂ اخلاق لاگو ہے، ایسی نفرت بھری تقریر پر الیکشن کمیشن نے کارروائی کیوں نہیں کی؟ یہ انتہائی اہم سوال ہے. اس سوال کا جواب ملنا چاہیے. ایسی نفرت بھری باتوں پر بریک لگنا چاہیے. اگر ابھی کارروائی نہ کی گئی تو لوک سبھا الیکشن کے باقی 6 مرحلوں میں نہ جانے کس قدر زہر اگلا جائے گا. کے حالات کو سمجھو، کیا حالات ہیں، کیسے حالات ہیں، آپ غور کرو، کیا ہے بتاؤ. 140 کروڑ کے وزیر اعظم کو کیا یہ زیب دیتا ہے؟ ایسے جملے کہ مسلمانوں کو تقسیم کریں گے، مسلمانوں کو گھسپیٹی کہتے ہیں، مسلمانوں کو بچہ پیدا کرنے والے کہتے ہیں. آپ بتاؤ کیا یہ زیب دیتا ہے؟ ارے جو لوگ مجھے اور اسد صاحب کو بھڑکاؤ بھائی جان بولتے ہیں نا، میں ان سے پوچھ رہا ہوں، یہ تمہارے مودی صاحب کا لب، وہ لہجہ، یہ انداز بیان، یہ انداز گفتگو کیا اچھی ہے؟ کیا صحیح ہے؟ ہم گھسپیٹی ہیں، بچے پیدا کرنے والے ہیں. شائننگ انڈیا کون بولے تھے؟ واجپئی. شائننگ انڈیا واجپئی بولے. ہاں، واجپئی صاحب کے والدین کو کتنے بچے تھے معلوم؟ مسلمان بچے پیدا کرنے والے. واجپئی کو ملا کے ان کے 7 بھائی تھے. اب وہ پریوار بچہ پیدا کرنے والا نہیں ہوا، نہیں ہوا. یوگی آدتیہ ناتھ، ہاں، یوگی آدتیہ ناتھ، ان کے کتنے بھائی بہن ہیں معلوم؟ 7. اب وہ 7. پھر چھوٹا پریوار، بچہ پیدا کرنے والے حمید. پھر امیت شاہ، امیت شاہ ایک اور ان کے 6 بہناں وہاں بھی 7. پھر ہم بچہ پیدا کرنا. چلو نریندر مودی صاحب، آپ کے کتنے بھائی بہن؟ سب ملا کے، ان کو بھی ملا کے، ان کے بھائی بہن سب ملا کے ان کے پاس بھی 6 ہیں. پھر ہم بچہ پیدا کریں. واہ. ہاں، اشوک سنگل، ہاں، نوجوان نہیں جانتے اشوک سنگل کو، پرانے لوگ جانتے ہیں. وشو ہندو پریشد کے اشوک سنگل، ان کے والدین کو کتنے؟ وہاں بھی 7. سب کو 7 7 7 7. اچھا ہے بھائی. RSS کے سربراہ موہن بھاگوت ہے نا، ان کو ملا کے ان کے کتنے بھائی بہن؟ 4. تو یہ چھوٹا پریوار کہاں ہوا؟ ہم پیدا کریں. آسام کے چیف منسٹر جو آتے ہیں بڑے بڑے باتیں کرتے ہیں، پوچھو مت. ہیمنت بسوا سرما، ان کے کتنے بھائی بہن؟ ان کو ملا کے وہ بھی 7. اب کیا بولیں گے؟ بولو اب، بولو آپ. پھر بچے پیدا کرنے والوں کو دے دیں گے، گھسپیٹیوں کو دے دیں گے، مسلمان کو دے دیں گے. واہ واہ واہ، کیا گفتگو ہے. آپ بتاؤ کیا ہے یہ؟ ہم گھسپیٹی ہیں؟ ارے نہیں، ہم وہی ہیں جنہوں نے اس ملک کو
تاج محل کی خوبصورتی دی ہے تو قطب مینار کی بلندی دی ہے، تو لال قلعے کی مضبوط فصیل دی ہے تو قلعہ گولکنڈہ کے مضبوط فصیل دی ہے، تو مکہ مسجد دی ہے، جامع مسجد دیا ہے، تو ہم وہی ہیں جنہوں نے اس ملک کو چار مینار بھی دیا ہے، ہم وہی ہیں اس ملک کو سجائے ہیں، سوارے ہیں، ہم گھسپیٹی نہیں ہیں، ہم اس ملک کے باشندے ہیں، یہ ملک ہمارا تھا، ہمارا ہے، ہمارا رہے گا، کوئی پیدا نہیں ہوا ہم کو نکالنے والا، ہم اس ملک کے تھے، ہیں اور رہیں گے، مرنے کے بعد اسی ملک کی مٹی میں دفن ہونے والوں کا نام مسلمان ہے۔ ارے سمجھ رہے ہیں کہ اللہ نے ان کو ہی زبان دی ہے، بھولو نہیں، ہم بھی الگ میں زبان رکھتے ہیں، جب بولنے لگیں گے تو تم ہماری آتش نمائی کا مقابلہ نہیں کر پاؤ گے، وہ اور ہوں گے جو گونگے ہیں، ارے یہ حیدرآباد ہے، گونگوں کو بھی بولنا سکھانے والوں کے شہر کا نام حیدرآباد مجلس ہے۔ مگر ہم نفرت کی بات نہیں کریں گے، ہم محبت کی بات کریں گے۔ تمہارا دل تنگ ہے، تمہاری سوچ تنگ ہے، تمہاری سمجھ میں تنگ ہے، تم ہر چیز کو ہندوتوا کی آنکھ سے دیکھتے ہو، لیکن ہم وہ ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے دارالسلام کے دروازے ہندو کے لیے بھی کھلے ہیں، مسلمان کے لیے بھی کھلے ہیں، سکھ کے لیے بھی کھلے ہیں، عیسائی کے لیے کھلے ہیں، پارسی کے لیے کھلے ہیں، اور چھوڑو جو گاڈ اللہ وہ بھگوان کو نہیں مانتا ان کے لیے بھی ہمارے دروازے کھلے ہیں۔ ہمارا دل اتنا بڑا ہے کہ ہم ہندو کو بھی اپنے گلے لگائیں گے، ہم سکھ کو بھی لگائیں گے، عیسائی کو بھی لگائیں گے، پارسی کو بھی لگائیں گے۔ ارے تمہارا دل تنگ ہے، تمہاری نظریں تنگ ہے، اور میں بہت بول سکتا ہوں، نہیں بول رہا ہوں اس لیے کہ مودی کا زوال یقینی ہے۔ اب ظالم کا خاتمہ ہوگا، ظلم کا خاتمہ ہوگا، ملک ترقی کے راستے پہ تیزی سے بڑھے گا، بے روزگاری دور ہوگی، خوشحالی آئے گی، ہندوستان میں نفرت کی دیواریں ٹوٹیں گی، اور محبت میں سے مل کر ہم سب اس ملک ہندوستان کو سجائیں گے، سنواریں گے، اور اس ملک کو کامیاب بنائیں گے۔ آج آبادی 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 کہتے ہیں، ارے دیکھیے یہاں پہ کئی لوگ ہوں گے پڑھے لکھے نوجوان، کسی بھی کام کے لیے ریسورس ہونا پڑتا ہے، ریسورس پیسے کی شکل میں ہوتا ہے، ریسورس زمین کی شکل میں ہوتا ہے، لیکن پیسے اور زمین سے بڑا ریسورس اگر کوئی ہوتا ہے تو وہ ہیومن ریسورس ہوتا ہے۔ ہیومن ریسورس، اگر آپ کے پاس دولت ہے لیکن اس دولت کا استعمال کرنے والے انسان نہیں تو کیا فائدہ؟ زمین ہے، سند ڈال دیں گے زمین اور دولت سے، لیکن مشین کو چلانے والے ہیومن نہیں رہے تو کیا فائدہ؟ چائنا آج دنیا کا سب سے طاقتور ترین ملک بن رہا ہے، کیوں؟ اس کے پاس اس کی سب سے بڑی طاقت اس کا پاپولیشن، اس کا ہیومن ریسورس ہے۔ یہ مودی صاحب اور ان کی حکومت ناکام ہو گئی ہیومن ریسورس کا صحیح استعمال کرنے سے۔ بنگلہ دیش کو دیکھو، آبادی ہے، ہیومن ریسورس ہے، اس کی اکانومی ہماری اکانومی سے اچھی ہو رہی ہے۔ نااہل لوگوں کے ہاتھ میں اقتدار آتا ہے تو یہی ہوتا ہے،
काबिल लोगों के हाथ में आ जाए तो मुल्क आगे बढ़ता है। बहरहाल वक्त और हालात की नजाकत को समझिए, मजलिस आपकी है, एक एक वोट आपका इस्तेमाल होना है। हर कोई बोलता है, जैसा मैं इलेक्शन लड़ा, मेरे पास तो कोई कैंडिडेट ही नहीं था, कोई लड़ने तैयारी नहीं था, आने तैयारी नहीं था, तो मैं देख रहा था पोलिंग के दिन जबरदस्त हमारे भाई हमारे बहना बड़े बैठे हुए मस्त। मैं बोला अरे मियाँ वोट डाले। अरे अकबर भैया आपको कौन हराता, आप ही जीतने वाले हैं। अरे मियाँ जाके वोट डालो। बोले नहीं, मैं डालो नहीं डालो क्या फर्क पड़ने वाला है, जीत रहे तो आप ही। अरे मेरे भाई याद रखो, वाजपेयी की हुकूमत, नौजवानों को नहीं मालूम, वाजपेयी की हुकूमत गिरी थी, कितने वोट से गिरी थी मालूम? हाँ, सिर्फ एक वोट से। और वो वोट किसका था? किसका था? अरे हमारा था, हमारे इत्तेहाद का था, हमारी जमात मजलिस का था, हमारे कायद सालार का था। खतरे खतरे से दरिया बनता है, याद रखो। अगर आप नहीं देंगे वोट तो आप जिम्मेदार होंगे। आपका काम है, मैं काम नहीं कर रहा हूं तो मेरे खिलाफ में वोट दो, मैं काम कर रहा हूं तो मेरे हिम्मत में और इजाफा, मेरे अज़्म में, मेरी ताकत में इजाफा आपका एक एक वोट करेगा। मोदी के झूठ से और हिपोक्रेसी से जिन जिन लोगों के दिलों को ठेस पहुंची है, मैं उन सब से दरख्वास्त करता हूं कि इन बातों को सभी लोगों तक पहुंचाएं ताकि वो लोग भी वोट डालने से पहले जाग जाएं। इसलिए इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और सभी लोगों तक शेयर करते रहें। मिलते हैं इसी तरह की एक और बेहतरीन वीडियो के साथ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सलाम करना सुन्नत है, सलाम का जवाब देना वाजिब है, इसलिए सलाम का जवाब कमेंट्स में देते हुए जाएं।